अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ओके, आज आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी कि कुछ लोग ऐसे आपने अपनी लाइफ में देखे होंगे, मैंने तो अपनी लाइफ में ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जिनमें ये चीज़ बहुत आम है और वो इस चीज़ को समझते ही नहीं हैं, ना समझना चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें तौफीक ही नहीं दी कि वो इस बात को, इस आदत को ख़त्म करें और इस बात को समझ सकें और एक अच्छा रास्ता समझें, एक अच्छे रास्ते पे चल सकें। तो अल्लाह ने उन्हें ये तौफीक ही नहीं दी। तो इस पे आज मैं ये बात करना चाहूँगी कि देखें, जो लोग ज़िंदा होते हैं वो ये चाहते हैं कि मतलब अगर कोई आपकी बहन भाई या आपका कोई रिलेटिव या दोस्त या कोई आपके जानने वाला या रोड पे भी आप किसी को देख लें, किसी गली मोहल्ले में किसी को देख लें कि उसकी तबीयत ख़राब है, तो लोग वहाँ से दूर हो जाते हैं, दूर भाग जाते हैं कि हमें इसका साथ देना पड़ेगा, टेंशन लेंगे, फिर लेके जाना पड़ेगा, वहाँ इंतज़ार करना पड़ेगा, पता नहीं कितना वक्त लग जाएगा। वही सारी बातों को छोड़ो, आराम कर लेते हैं। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो घर में बीमार बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन इंतज़ार में होते हैं कि कोई तो हमारी बात को, हमारी फरियाद को सुनेगा, हम पे रहम खाएगा, हमें हॉस्पिटल तक लेके जाएगा। लेकिन कुछ बच्चे भी ऐसे हैं जो वालिदैन के मुतल्लिक भी इस बात को इतना वो अहम नहीं समझते। वालिदैन दर्द के साथ रो रहे होंगे, उन्हें अपने काम नज़र आ रहे होंगे, अपने बच्चों के मसाइल, अपनी वाइफ के, वो नहीं ध्यान देंगे। और कुछ बहन भाई भी ऐसे हैं जो छोटे या बड़े बहन भाई बीमार होंगे तो उन पर ख़ास तवज्जो नहीं देंगे। और कुछ दोस्त भी ऐसे होते हैं जो कि आपकी तबीयत सही हो तो आपको पूछते हैं, आपके साथ रहते हैं, आपकी तबीयत ख़राब हो या कोई परेशानी के मसाइल चल रहे हो तो आपसे दूर हो जाते हैं। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये बात है ही अच्छी नहीं। देखें, इंसान अगर तो ज़िंदा है इंसान, तो वो चाहता है, उसकी तबीयत ख़राब है या वो किसी अपने को अपने साथ, अगर हमें कोई यही कह देना कि हमने रोड जो है वो क्रॉस करनी है तो हमें सामने तक जाना है, तो प्लीज़ हमारी कोई बुज़ुर्ग हैं या कोई बच्चा है या कोई लेडीज़ हैं डरती हैं या कोई भी मेरा भाई है कुछ भी, तो को अगर कोई साथ उसके साथ हिम्मत वाला इंसान खड़ा होगा ना, जो इजीली रोड क्रॉस कर लेगा, आमने सामने चला जाएगा, तो वो ये देखेगा ना जो उसके साथ खड़ा है वो डर रहा है इस चीज़ से, तो वो खुद तो चला जाएगा। ये नहीं कहेगा कि मैं सामने जा ही रहा हूँ तो कोई मसला नहीं है, इनको भी सामने लेता ही जाऊँ या लेती ही जाऊँ, या कोई बुज़ुर्ग है उन्हें रोड क्रॉस करवा दूँ, या कोई बच्चा है तो उठा के रोड क्रॉस करवा दूँ। लेकिन नहीं, वो ये सोचेंगे, उसको एटीट्यूड दिखाएंगे कि आपकी हिम्मत कम है, हमारी ज़्यादा है, देखें हम जा रहे हैं। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। देखें, जीते जी तो हम किसी को रोड तक क्रॉस नहीं करवाते, किसी को किसी की तबीयत ख़राब हो हॉस्पिटल तक नहीं पहुंचाते। कोई बहन भाई बीमार अगर लेटा हुआ है तो उसे सहारे की ज़रूरत है, हमें उठा के बिठाओ या कुछ खिलाओ या थोड़ा वॉक करवा दो, कुछ भी, तो हम उसे नहीं करवाते। हमें ये चीज़ें एक दिन कर लेंगे, दूसरे दिन मुश्किल लगती हैं। और अगर वालिदैन बीमार होंगे तो डॉक्टरों ने उन्हें रेस्ट बताया होगा, बेड रेस्ट, तो हम क्या करेंगे, एक दो दिन, एक हफ़्ता 2 हफ्ते उनकी केयर कर लेंगे। उसके बाद हम कहेंगे नहीं नहीं, हमारे तो और भी बहुत काम होते हैं, दोस्तों के साथ या वाइफ के साथ या बच्चों के साथ, या हमने अपनी स्टडी करनी है, या कोई भी हमने फ़ोन पे टाइम स्पेंड कर लेते हैं, नेट वगैरह यूज़ करके, टीवी वगैरह पे और गेम वगैरह खेल लेंगे इन चीज़ों पे। लेकिन वालिदैन तड़प रहे होंगे दर्द से, या चाहेंगे कि हमारे साथ हमारे बच्चे हमें उठा के बिठाएं, वही हमें थोड़ा सा वॉक करवा दें या उनकी सेहत अच्छी हो जाएगी तो उनका ख्याल अगर रखेंगे। लेकिन नहीं, वो इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, अपनी बातों को वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझते हैं। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। देखें, इंसान ज़िंदा है तो उसकी तो आप कदर करते नहीं हैं, उसे सहारे की ज़रूरत है, तो अगर उससे आपके साथ की ज़रूरत है तो उसका साथ दें। अगर तो वो बीमार है, उसे आपके सहारे की ज़रूरत है, आपने उसे उठा के बिठाना है तो आप उसका साथ दें। अगर वालिदैन हैं, उन्हें उठा के लेके हॉस्पिटल जाना है तो आप लेके जाएं, वॉक करवानी है करवाएं। आपके लिए वो बोझ नहीं होने चाहिए, चाहे वो बहन भाई हैं, चाहे वालिदैन हैं, चाहे बच्चे हैं, चाहे वाइफ है, चाहे आपका कोई रिलेटिव है, दोस्त है, कोई भी है, आस पड़ोसी क्यों नहीं है आपके, फिर भी अगर सहारे की ज़रूरत है आप दें। और अगर उन्हें कोई और प्रॉब्लम है तो आप उसमें भी उनका साथ दें। तो अगर जीते जी तो आप इंसान की कदर नहीं करते, मतलब किसी भी बात पे उसका साथ नहीं देते, इन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। और जब इंसान देखे फोत होता है तो उसको कंधा देने के लिए कहाँ कहाँ से लोग आ जाते हैं। वही अगर आप जीते जी उन्हें कंधा देते, सहारा देते, उन्हें समझते,
تو میرے خیال سے وہ کچھ زندگی کے جتنا بھی ٹائم اللہ نے مقرر کیا زندگی کو اتنی ہوتی ہے، مگر وہ اچھے سے وہ دن گزار لیتے نا. ہو سکتا ہے کہ آپ کے دیکھنے پہ وہ کچھ دن اچھے گزار لیتے، لیکن آپ نے نہیں انہیں وقت دیا ہوتا، نہیں سمجھا ہوتا، نہیں سہارا دیا ہوتا، نہیں ان کی کیئر فکر کی ہوتی. تو جب وہ مر جاتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کو یہ احساس کہاں سے ایک دم سے آ جاتا ہے سب کو دکھانے کے لیے کہ آپ انہیں کندھا دینے. آپ تو آپ اور بھی لوگ جو یہی نہیں سمجھتے اس گھر میں کوئی بیمار ہے، کسی کو ضرورت ہے، کسی کو سہارے کی ضرورت ہے، یا روڈ پہ کوئی جا رہا ہے بیمار ہے، اسے سہارا دے کے ہاسپٹل تک پہنچائیں کچھ بھی، تو وہ اس کو سہارا اس ٹائم پہ جب ضرورت ہوتی ہے نہیں دیتے. تو بعد میں اگر انسان مر جاتا ہے تو اس کو سہارا دینے کے لیے وہی لوگ کیسے سب سے پہلے آگے ہوتے ہیں. میں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتی. میں اس پہ یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر انسان جی رہا ہے آپ اسے وقت دیں، اسے سہارا دیں. ہاسپٹل کی ضرورت ہے تو آپ اسے وہاں تک سہارا دیں. کوئی اور پرابلم ہے تو وہاں تک اسے سہارا دیں. اگر وہ لیٹا ہے اٹھنے کی ہمت نہیں ہے آپ سہارا دیں. اگر وہ چلنا چاہتا ہے ہمت نہیں ہے آپ اس کا سہارا بنیں. تو آپ انہیں کندھا دیں، انہیں یہ بتائیں، انہیں یہ احساس کروائیں، انہیں اسپیشل فیل کروائیں کہ اب وہ ان کی سچویشن چاہے جیسی بھی ہے، بیمار ہیں، کوئی ٹینشن ہے یا کوئی کچھ بھی ہے، انہیں یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کے ساتھ ہیں، آپ نے انہیں کندھا دیا ہے. اگر ان میں ہمت نہیں ہے، وہ ہمت ہار چکے ہیں یا بیمار ہیں کچھ بھی، تو آپ ان کی ہمت ہے، آپ انہیں سہارا دیں گے، آپ انہیں کندھا دیں گے. اگر وہ نہیں چل سکتے تو آپ ان کا کندھا ہیں. انہیں یہ احساس کروائیں اور اس پہ پورے بھی اتریں. صرف احساس ہی نہیں دلوانا اور اگنور بھی نہیں کرنا. تو اگر وقت پہ دے دیں گے تو ہو سکتا ہے انسان سے بھی دعائیں لے لیں، آپ کا بھی دل سکون محسوس کرے، آپ سے بھی اللہ نے کوئی اچھا کام کروایا، آپ کو بھی توفیق دی ہے اور آپ نے اس پہ عمل کیا، کوشش کی ہے. اللہ کے نزدیک بھی آپ کی ایک جگہ بنے گی، مقام بنے گا. اور اگر نہیں تو پھر وہی انسان جب مر جائے گا تو آپ اس کو کندھا دینے آگے آئیں گے. تو آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ کے دل میں یہ احساس ایک بار بھی نہیں آئے گا جب ضرورت تھی تب تو پوچھا نہیں، تو آج کندھا دے رہے ہیں؟ نہ آپ کا دل سکون محسوس کرے گا، نہ آپ کے اللہ کو کے نزدیک یہ بات اچھی سمجھی جاتی ہے. اور وہ انسان جو آپ کو کہتا کہتا مر گیا کہ ہمیں سہارے کی ضرورت ہے، ہمیں کندھا دو، آپ اسے اس ٹائم پہ نہیں دیتے جب ضرورت ہے، اور جب اسے ضرورت نہیں رہتی تو پھر آپ اسے کندھا دے رہے ہوتے ہیں. اس سے کیا آپ نے دعائیں لی ہوتی ہیں؟ نہیں، اس کے بھی دل میں جی ایک بات رہ جاتی ہے. تو اس لیے انسان زندہ ہے تو اس کی قدر کریں، اس کا سہارا بنیں، اسے کندھا دیں، نہ کہ وہ مر جائے تو اسے سہارے کی ضرورت اس ٹائم پہ نہیں ہوتی. اس ٹائم پہ تو کندھا دینے وہ لوگ بھی آ جاتے ہیں جو ان لوگوں کو نہیں بھی جانتے. تو اس لیے جو میرے بہن بھائی جہاں جہاں سے مجھے دیکھ رہے ہیں مجھے بتائیے گا کس میں سے کس کس کی ایسی نیچر ہے، کون ایسا سوچتا ہے اور کرتا ہے. پلیز امید کروں گی آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا. اگر سمجھا ہے تو اس پہ عمل کیجئے گا. جیتے جی انسان کی قدر کریں، اس کے دل میں کوئی بات نہ رہنے دیں اور اس کا سہارا بنے، نہ کہ وہ مر جائے تو پھر آپ دکھاولا کریں. دکھاولا کچھ بھی نہیں ہے. لوگوں کو دکھا کے کیا کرنا ہے؟ جو انسان بیمار ہے یا تکلیف میں ہم اسے تو پوچھ نہیں رہے، تو لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ ہر حال میں اپنے اللہ کو دیکھا کریں، آپ کو ہر حال میں اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے. تو اگر آپ کو میری یہ بات سمجھ میں آئی ہو تو پلیز اس پہ عمل کیجئے گا. عمل کریں گے تو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، اور اگر آپ کی بات پہ کوئی عمل کرے گا تو آپ کے لیے. تو پلیز امید رکھوں گی آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا اور اس پہ عمل بھی کریں گے. اور جو آپ کے نزدیک اس طرح سوچتے ہیں کرتے ہیں انہیں بھی اس سے منع کیا کریں اور انہیں بھی بتایا کریں تاکہ وہ بھی عمل کر لیں. تو اور کمنٹس میں مجھے یہ بتائیے گا آپ کو میری بات کیسی لگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.